अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ आप ठीक होंगे। चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो जो है ना वो मैंने कल दोपहर ही मतलब बनाना स्टार्ट कर दी थी। ये कल दोपहर के लंच का टाइम है। यहाँ पे एक दिन पहले ये चिकन कढ़ाई बनाई हुई थी, वो फ्रीज की हुई थी मैंने कहा चलिए आज ना सालन रहने देती हूँ, इसी को निकाल के तो इस्तेमाल कर लेती हूँ। क्योंकि अगर कोई और सालन बना लूँ ना तो वो पिछले वाला सालन जो है ना वो फिर बच्चे नहीं खाते। बच्चों को ये होता है जो फ्रेश सालन बनाए ना बस उसी के साथ ही हम खाएं। तो यहाँ पे फिर ये हमसायों की तरफ से ये जर्दा चावल जो है ना वो आए थे। मुबीन को ये बहुत ज़्यादा पसंद है। मैं भी थोड़ा बहुत खा ही लेती हूँ, लेकिन ईमान जो है ना वो बिल्कुल भी नहीं खाती, इवन की एक बाइट भी नहीं लेती। उसको मीठा जो है ना वो बिल्कुल भी नहीं पसंद। तो कल दोपहर का ये टाइम था, मैंने बच्चों को लंच दिया, खुद खाया। और उसके बाद ये चिकन ये देखें इतना ज्यादा। मुबीन कह रहा था मम्मा ये कल तो बोटियां बोटियां थी, आज इसके अंदर कीमा किसी ने डाल दिया है। मैंने कहा वो बेटा परसों फ्रीज की हुई थी ना, फ्रीज कर लिया था मैंने। तो जब मैंने इसको ना गर्म किया ना तो करते करते वो ऐसे ना सिर्फ मैश ही हो गया सालन सारा। तो बल्कि मजे का था, टेस्ट तो वैसा ही था, सेम टू सेम। तो उसके बाद जो है ना यहाँ पे शाम का टाइम है, बच्चे सफारी पे जा चुके थे। तो ईमान जो है ना वो उसने छुट्टी की थी, मुबीन सॉरी गया था अकेला। तो यहाँ पे मुझे ना ईमान के पापा की ये बाइक है, जब उनकी नज़र ख़राब हो गई थी ना, बिल्कुल मतलब ख़त्म हो गई थी, तब उन्होंने ये एक ना साइड पे रख दी थी। जाहिर सी बात है वो तो चला नहीं सकते थे और वो जोबलेस हो गए थे बल्कि। तो इसलिए ना उनके कजन्स ने, उनके फ्रेंड्स ने, मतलब रिलेटिव्स में या इधर उधर से जिसने भी कहा ना कि ये बाइक अगर नहीं चाहिए तो हमें सेल कर दे, तो उसके पापा कहते थे नहीं ये मुबीन बड़ा होगा ना तो फिर ये मुबीन ही लेगा। हालांकि तब मुबीन 2 क्लास में था, अब माशाल्लाह 4 क्लास में हो गया है। तो अक्सर वो देख के कहता है मम्मा ये बाइक जो है ना वो मैं चला लूं। तो मैंने कहा नहीं बेटा ये बाइक बहुत हैवी है। आजकल की जो बाइक्स है ना, वो कहता है ना कि मम्मा फलां मेरे बिलाल दोस्त है उसके पास, वो भी अपने पापा की बाइक चला लेता है, फलां भी चला लेता है। मैं कहती हूँ बेटा वो आजकल की बाइक्स हैं जो कि बहुत ही लाइट वेट होती हैं, तो ये तो पुरानी बाइक है और ये वाकई बहुत हैवी है। तो मैंने कहा नहीं, जब आप ना 9th क्लास में हो गए ना फिर मैं आपको ये निकाल के दूंगी। तो बहुत ज्यादा वो इंसिस्ट करने लग जाता है, इसके ऊपर बैठ जाता है। समटाइम मुझे कहता है मम्मा चले इसको साइड पे कर दें। लेकिन ये है कि मैं महीने में 1-2 दफा इसकी अच्छी तरह सफाई कर देती हूँ और इसके ऊपर जो चादर बिछाई हुई है उसको भी झाड़ के दोबारा बिछा देती हूँ। लेकिन वो ना चादर भी मान कह रही थी मम्मा ये पुरानी हो गई है, अब हम ना नई डाल देंगे इसके ऊपर। तो मैं सोच रही थी, मैंने उसे कहा जो ब्लैक बेड शीट है ना वो अब पुरानी हो गई है, तो वो ला के इसके ऊपर डाल देंगे, क्योंकि ये चादर जो है ना ये कुछ फट भी गई थी। तो इसी तरह 1 महीने के बाद जो है ना ये मैं इसकी अच्छी तरह सफाई कर देती हूँ। काफ़ी लोगों ने उनकी डेथ के बाद भी कहा कि ये बाइक जो है हमें सेल कर दें। मैंने कहा नहीं, इनके पापा कह के गए थे कि ये मुबीन की है तो अब ये मुबीन ही इस्तेमाल करेगा। भले वो इस्तेमाल करे या ना करे, बस उनकी ना निशानी के तौर पे हमने इसको रखा हुआ है। तो महीने में एक आध दफ़ा मैं इसकी ज़रूर सफाई कर देती हूँ। स्पेशल जिस दिन आंधी वगैरह आई ना तो उस दिन तो फिर मैं, और बच्चे भी बहुत शौक से करते हैं। तो ये देखिए ईमान इधर कह रही थी मम्मा ये नई की नहीं है। हालांकि इसके पापा ने नई ही ली थी, तो बहुत कम चलाई थी, तब भी उनकी ना नज़र मतलब थोड़ा थोड़ा जाना स्टार्ट हो गई थी। तो वो कहते थे मेरे से ना बाइक नहीं अब चलाई जाती, तो वो ऑटो वगैरह में चले जाते थे या अपनी किसी फ्रेंड के साथ। तो फिर ये बाइक वगैरह साफ करने के बाद जोहर की नमाज के बाद मेरे पास टाइम था, असर असर की बल्कि पढ़ ली थी मैंने। तो ये नेबर में आंटी थी, वो गई थी हज पे, तो ये मेरे लिए बाया लेके आई थी। इसका कलर बहुत प्यारा है, इधर तो इतना अच्छा नहीं आ रहा, आप यकीन करें बहुत प्यारा ये बाया है। और देख के ना मेरा दिल खुश हो गया, बहुत पसंद आया स्पेशल मुझे इसका कलर। लेकिन इसकी लेंथ लंबी थी तो काफ़ी देर से ये पड़ा हुआ था, 20-25 बल्कि 1 महीना ही हो गया था। तो मैंने आज सोचा कि मैं इसकी ना सेटिंग मतलब अपने साइज़ का इसको कर लेती हूँ। तो मेरे पास जो पहला मेरा बाया था ना उसके हिसाब से उसकी लेंथ जितनी थी ना उस उतनी मैंने इसकी कर ली। वो तो अम्ब्रेला टाइप था, लेकिन ये ताफ्तान था। साथ में ये ईमान जो थी वो मुबीन को पढ़ा रही थी, उसका फ्रेंड आ गया उसको लेने के लिए। तो बस फिर वो भी इस ईमान से ना मैथ करना स्टार्ट हो गया। तो मैंने कहा ईमान मेरे पास तो टाइम नहीं है, तो इसको ना जरा समर पैक समझा के करवा दो। मुबीन का होता है कि बस मैं ना समर पैक का करवा ले, लेकिन समझा के करवाए ना, बस आप ही बताती जाइए मम्मा और मैं लिखता जाऊँ। तो ईमान इस बात पे बड़ा फिर गुस्सा होती है, मम्मा ये मेरा कहना नहीं मानता, मैंने नहीं इसको पढ़ना है। तो फिर मैं ईमान की साइड लेती हूँ, उसको डांटती हूँ कि वो इस टाइम ना आपकी टीचर है तो आपने इसकी बात माननी है। तो सम टाइम मान भी लेता है, प्यार से पढ़ लेता है, सम टाइम उसको मारना शुरू कर देता है।
کہ اس نے ایسے نہیں تو ایسے کیوں کہا۔ تو ساتھ ساتھ میں اپنا بایا جو ہے نا اس کو بھی سیٹ کر رہی تھی نا، درمیان میں لائٹ چلی گئی تھی، اس چھوٹے کمرے میں UPS ہے، بڑے کمرے میں نہیں ہے، تو کام کو سٹاپ کیا، اللہ کا شکر ہے جلدی ہی لائٹ آ گئی۔ پھر بعد میں بس میئرمنٹ کر کے اپنے بایا کی جو میں نے کری سیٹنگ، تو یہ دیکھے اب میں نے پہن کے دیکھا تھا، یہ 100% اس کا سائز لینتھ وائز میرے اکارڈنگ ہی تھا۔ وڈھ تو فٹنگ وغیرہ تو آپ کو پتا تافتان تھا، اوپر سے اور نیچے سے مریلا ٹائپ تھا، بہت زبردست، اور اس نا شفون کا بہت ہی پیارا جو ہے نا یہ بایا تھا، مجھے بہت پسند آیا۔ میں نے کہا کہ ابھی بازار جا کے نا تو اس کے کلر سے میچنگ جو ہے نا وہ میں اسٹالر بھی لے کے آؤں گی، فی الحال تو میرے پاس دوسرا تھا۔ اور یہ آج صبح کا ٹائم ہے، ادھر صفائی وغیرہ ناشتہ سب کچھ ہو گیا تھا، کیونکہ آج نماز پڑھ کے جو میں 1 گھنٹہ ریسٹ کر لیتی ہوں نا، آج میں نے وہ بھی نہیں کی، بس صفائی کی، یہ کر وہ کر، کیونکہ مجھے آج جانا تھا ID کارڈ بنوانے، اس کی ڈیٹ جو تھی وہ ایکسپائر ہو گئی تھی۔ وہ شادی کے بعد میرے ہسبینڈ نے ہی بنایا تھا، تو اس کی ڈیٹ جو تھی وہ ایکسپائر تھی، اس لیے مجھے تھا کہ کسی وقت بھی ضرورت پڑ سکتی ہے، کیونکہ ایز اے سنگل پیرنٹس جدھر بھی اب کام ہوگا وہ میرے ہی ID کارڈ سے ہونا تھا۔ اس وجہ سے میں نے کہا چلے میں نا یہ کام اپنے تھوڑے سے جو رہتے ہیں وہ نپٹا لوں۔ ناشتہ وغیرہ بھی بچوں کو اٹھا کے میں نے آج خود ہی جلدی سے کروایا، مجھے تھا کہ میں 11 بجے کے اراؤنڈ پہنچ جاؤں گی، تو اللہ کا شکر ہے یہاں پہ پھر میں وہاں پہنچ گئی تھی۔ اس کے بعد جلدی سے میں نے اپنا سوٹ نکالا، پہلے مجھے تھا کہ یہ جو پہلے پہنا ہوا نا اسی کے اوپر بایا ہی پہن جاتی ہوں، پھر میں نے کہا نہیں، نہا کے نا تو یہ پہن جاتی ہوں، تو پھر آ کے نا اس کو اتار دوں گی۔ آپ کو پتا ہے کہ اتنی گرمی میں حبس کے مہینوں میں نیا سوٹ یا ایسے امبرائڈری دوبارہ کہاں پہنا جاتا ہے، وہ تو بس ایسے ہی ہم آنے جانے کے لیے ہی پہننا ہوتا ہے۔ تو بس میں تو اب جدھر بھی جاؤں نا پہن کے میں نے اچھے والا سوٹ ہی جانا ہے، لیکن آتے ہی مجھے ہوتا ہے کہ بس میں اس کو اتاروں اور ایزی فیل ہوں اور پھر کام کروں، تو ایسا ہی میں نے کیا۔ یہاں پہ پھر جلدی سے میں نے کپڑے پریس کیے، بچوں کو پریس کر کے نہیں دیے تھے، مبین کی پینٹ شرٹ تھی اور ایمان نے بھی ایسے کا ہی کوئی پہننا تھا جو نا مجھے پریس کرنے کی ضرورت نہیں تھی، ان کو میں نے کپڑے دے دیے، وہ نہا لیا انہوں نے، تو میں بھی یہاں پہ نہا کے ریڈی ہو گئی تھی۔ اور یہاں پہ میں جن چیزوں کی مجھے ضرورت تھی نا، آپ کو پتا ہے گورنمنٹ کوئی بھی کام کروانا ہو تو وہ کچھ نہ کچھ مانگ لیتی ہیں، خاص طور پہ ایمان کے پاپا کا ڈیتھ سرٹیفکیٹ جو تھا وہ بھی میں نے نا ان کی ڈیتھ سے فوراً بعد ہی بنا لیا تھا، میں نے کہا اب اس کی بہت زیادہ ضرورت پڑے گی، تو بس ڈیتھ سرٹیفکیٹ دیا، کچھ بچوں کے بے فارم میں بھی تھوڑا سا اس کو بھی صحیح کروانا تھا وہ کروایا۔ بس اپنا یہ میں نے ایک تھیلا کہہ لیں یا شوپر بیگ کہہ لیں، یہ مجھے میرے لیے بہت کمفرٹیبل ہے، یہاں پہ گروسری کرنی ہو، فروٹ وغیرہ لینا ہو تو ایزیلی اس میں ڈال کے لے آتی ہوں۔ تو یہاں پہ بس جلدی جلدی میں نے اپنی تیاری کی اور میں نکل گئی ID کارڈ بنوانے۔ یہاں پہ تقریباً ٹائم تھا 11:30 کا جب میں گھر سے گئی، اور اب یقین کریں وہاں پہ اتنی لائن تھی، کبھی ادھر کو جاؤ گے، چھوٹا سا کام ہوتا ہے، ہمیں کوئی بھی بندہ اتنی رسپانسبلٹی سے نہیں بتاتا، بس وہ کہتے تھے اس سے پوچھ لیں، ادھر جائیں وہ کہتے ہیں اس سے پوچھ لیں، اس سے پوچھ لیں، بس پوچھنے پچھانے میں بھی اتنا ٹائم لگ گیا، کام کچھ بھی نہیں تھا، جسٹ ڈیٹ وہاں پہ چینج کروانی تھی، ایکسپائر جو ہو گیا تھا، تو ایمرجنسی میں انہوں نے کہا کہ 1000 آپ کو پے کرنے پڑیں گے۔ میں نے کہا پھر تو 400-500 میں دوبارہ کرایہ لگا کے آؤں تو میں آج ہی لے جاتی ہوں، پھر میں نے وہیں پہ ان کو 1000 دیا، تو انہوں نے کہا کہ آپ نا کل پرسوں لے جائیں۔ پہلے مجھے کہتے ہیں کہ آج ہی مل جائے گا، جب میں نے پیسے پے کر دیے پھر کہتے نہیں آج نہیں ملے گا، آپ کو نا 10-15 دن بعد ملے گا۔ پھر مجھے پتا چلا واقعی پاکستان ہے نا، پاکستان میں ایسے بہت نا مطلب لوگ جو ہے نا دوسروں کو بیوقوف بناتے ہیں۔ جب میں آئی تو بس کھانے کی تیاری کرنی تھی، بچے سپاری پہ جا چکے تھے، مجھے فکر تھی کہ انہوں نے ہلکا پھلکا ناشتہ کیا، وہ بھی میں نے اٹھا کے زبردستی کروایا تھا، تو ان کو خوش کرنے کے لیے میں ایپل اور مینگو لے آئی تھی۔ میں نے کہا ان کے آنے سے پہلے ہی نا مینگو جو تھے وہ میں نے دھو کے رکھ دیے تھے، ایپل دھو کے اور 2 مینگو میں نے باہر نکال لیے تھے، میں نے کہا چلے ان کا نا جوس بنا لیتی ہوں۔ اور مجھے اب یقین کریں اتنی پیاس لگی ہوئی تھی، لیکن میں اتنی ڈھیڑ تھی کہ آتے ہی میں نے کپڑے چینج کیے، بایا اتارا اور سیدھی میں کچن میں آ گئی، اور اتنی بھی مجھ سے توفیق نہیں ہوئی کہ میں نا پانی ہی پی لوں، بس میں نے جلدی جلدی ادھر مینگو کا جوس بنایا اور پھر اس کو پیا، اور باقی جو ہے نا میں نے ایمان کی پاری والی باجی کو فون کر دیا تھا کہ بچوں کو بھیج دیں جو کچھ نہیں کھا کے آئے، تو انہوں نے کہا کہ چلیں میں نا 10-15 منٹ تک ان کا سبق سن کے نا تو ان کو بھیج دیتی ہوں، تو جوس بنا کے میں نے تو پی لیا تھا اور باقی میں نے رکھ دیا فریج میں، کیونکہ مجھے اتنی زیادہ پیاس لگی ہوئی تھی، اور ساتھ میں نا صبح کام کرتے کرتے دال جو ہے نا اس کو گلا گئی تھی، وہ آ کے بس میں نے دال کو تڑکا لگایا
اور बाद रोटियां बनाई और बच्चों को खाना दे दिया। तकरीबन 4 साढ़े 3 का टाइम हो चुका था। यहाँ पे देखें जूस कितना मज़े का बना था। तो आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करें। मैं आप तकरीबन अपनी मोस्टली वीडियोज़ में आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ। देखें आपका कुछ भी नहीं जाना, जस्ट 3 सेकंड में आपने सब्सक्राइब भी कर लेना है, लाइक भी हो जाएगा और शेयर भी हो जाएगा। और अगर आपके जस्ट 3 मिनट से किसी की का फ़ायदा पहुंच रहा है और आपको भी स्वाब मिल रहा है, तो इससे सस्ता स्वाब तो आपको किसी चीज़ में भी नहीं मिलेगा। तो बस ना मेरी वीडियोस को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक किया करें, शेयर भी किया करें। अगर चैनल पर नहीं है उसको भी सब्सक्राइब कर दें, तो ताकि मेरा चैनल मोनेटाइजिंग हो और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियोस लेके आऊँ। और ऐसे मज़े मज़े की अच्छी अच्छी रूटीन वाइज डेली की वीडियो मैं बनाती हूँ। कुछ भी हो जाए, आज देख लें मैं एज अ सिंगल पेरेंट्स अपने घर के बाहर के सारे काम भी करती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह वीडियो भी मैं डेली डाल रही हूँ। वीडियो जिस दिन ना बस सोच भी नहीं सकती कि मैं वीडियो ना बनाऊँ। तो इसी के साथ अल्लाह हाफिज़।